बुर्ज यानी कि जेमिनी, इस हफ्ते आपके बहुत से कारोबारी मामलात हल होने का इम्कान है। इसके साथ ही कुछ कारोबारी और करियर के हवाले से वजाहत खुलकर आपके सामने आ जाएगी और आप इससे खुद एतमादी महसूस करेंगे। आपका करियर आपको पेशा वाराना सफ़र में कहाँ तक ले जाएगा, इस बारे में आपको साबित कदम रहना होगा और पुर एतमाद भी रहना होगा। इस हफ्ते बेफ़ायदा वक्त ज़ाया करने से बेहतर है कि कारकुनान के साथ मिलकर अपनी सलाहियतों से फ़ायदा उठाएं ताकि काम के मामलात को हमवार कर सकें। अपने पेशा वाराना इंतज़ामात के बारे में दूसरों के ख़यालात जानने का अहम मौका मिलेगा। माली लिहाज से इस हफ्ते इजाफ़ी अखराजात से वास्ता पड़ सकता है, जिसकी वजह से आप में इख्तलाफात और तल्ख़ कलामी भी होगी। इसलिए अपने बजट और मालियात के मामलात को अपने कंट्रोल में रखें। समाजी कामों में आपको कुछ हद तक हौसलामंद और साबित कदम रहने की तरगीब दी जाती है। इससे आपको इजाफ़ी तवज्जो मिल सकती है। आपकी तवज्जो और मशागिल दिलचस्पी इस हफ्ते आपको सब में नुमायाँ और मुनफरिद बना सकते हैं। ये हफ़्ता रुमानवी मामलात में आपकी ज़िंदगी में मज़ा लेकर आएगा, जिससे आपकी ज़िंदगी ज़्यादा मुतासिर होगी। शरीक हयात या महबूब से अपनी शनासाई आपको करीब लाने में मदद देगी। इस बात को यकीनी बनाएं कि आप एक दूसरे के साथ हैं। इससे आपकी ज़िंदगी में गहमा गहमी और खुशी की लहर आने का इम्कान है। ख़ानदान में अपनी शनाख्त और कामयाबी बनाने के लिए आपको अपने ताल्लुकात साजगार करने होंगे। आपकी थोड़ी सी तवज्जो आपके बहुत से ख़ानदानी मसाइल को हल करने में आपकी मदद करेगी। इस हफ्ते बच्चों के तालीमी मामलात का बग़ौर जायज़ा लेना होगा ताकि उनकी तालीमी सरगर्मियों के बारे में आप जान सकें। आपका लकी नंबर है 4, लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग ब्राउन, हाकिम स्यारा अतारत, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। बुर्ज असद यानी कि लियो, इस हफ्ते आप अपने पेशा वाराना काम के हवाले से ही आगे बढ़ेंगे। आप अपनी मुलाजमत के हवाले से क्या कुछ तब्दीलियां चाहते हैं, आपकी ख्वाहिश के मुताबिक आपके ख्वाब पूरे होंगे। इस हफ्ते मुलाजमत पेशा अफराद को तरक्की मिलने और तनख्वाह में इजाफे का भी इम्कान है। आपका अफसरान के साथ साजगार ताल्लुक़ आपके बेहतरी और आगे बढ़ने की ख्वाहिश जन्म ले सकता है। इसलिए अपने अफसरान के साथ बातचीत करें और नए वादों और पेशा वाराना वाबस्तगियों के साथ एक नया कदम उठाएं। इस तरह आप में कारकुनों के साथ ताल्लुकात बहाल होंगे। कुछ अफराद ज़्यादा पैसा कमाने के लिए जो ख्वाब देखेंगे, आप अपने करियर में आगे बढ़ें कर ही उन्हें पूरा कर सकते हैं। मौका या मंसूबा चाहिए, कोई भी हो, आप अपनी सलाहियत से इजाफी आमदन का हसूल मुमकिन कर सकते हैं। इस हफ्ते समाजी ज़िंदगी को कुछ हलचल हो सकती है, जिसकी वजह से दूसरे शहर का सफ़र और ज़्यादातर बैरूनी सरगर्मियों का भी इम्कान है। समाजी हल्का वसी होगा और साथ ही आपको कुछ हद तक ज़हनी थकावट भी महसूस होगी। ये हफ्ता कशिश की बजाय अक्ल व फ़हम के ज़रिए सच्ची मोहब्बत तलाश करने का मौका देगा। अगर आपकी नज़र में कोई है तो उसको डिनर या पिकनिक के लिए मदऊ करें। ये तरीका महबूब को काफ़ी दिलचस्प महसूस होगा। अगर ताल्लुक़ ज़्यादा गहरा है तो किसी दोस्त की मदद से अपने घर आने की दावत दें। इससे घर के मामलात में कुछ हद तक खुशगवारी का इम्कान है। वालिदैन अपने बच्चों के साथ और छोटे बहन भाइयों के नाज नखरे उठाने को तैयार होंगे। आप जो चाहते हैं घर वालों को करके दिखाएं। इस तरह से घर के लोगों के दरमियान ताल्लुकात कुदरती तौर पर बेहतरीन होने का इम्कान है। आपका लकी नंबर है 5 और 8, लकी पत्थर लाल और याकूत, लकी रंग सुनहरा और नारंगी, हाकिम स्यारा सूरज, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। बुर्ज मेज़ान यानी कि लिब्रा, इस हफ्ते आपकी तवज्जो घर के और दफ्तर के तमाम अमूर पर रहनी चाहिए। इसलिए आप अपने कामों में एक साफ वक्त को तरतीब दें ताकि तमाम काम बखूबी तरीके से अंजाम दे सकें। हर काम को अपने वक्त पर अलग से अंजाम देना होगा। इस हफ्ते आपको काम के हवाले से एक नतीजा खेज़ खबर मिलेगी। इससे आपको अपने काम के मामूलात में भी बेहतरी महसूस होगी। ये हफ्ता कारोबारी सरमायाकारी के लिए बेहतरीन है।
یعنی خوش قسمتی سے اس ہفتے آپ کے ساتھ عملی اقدامات کے حوالے سے مالیات میں ترقی کا بھی امکان ہے اور اضافی وسائل کے لیے مزید مواقع بھی ہاتھ لگیں گے، جس پر عمل کرنا آپ کے لیے بہتر ہو سکتا ہے۔ اس لیے اپنی کارروائیوں کو بہتر طریقے سے مثبت نتائج حاصل کرنے میں استعمال کریں۔ سماجی رابطوں کے حوالے سے نئی تصاویر لگانا کوئی برا خیال نہیں ہو۔ یہ خیال آپ کو ایک تحریک فراہم کرے گا جس کی وجہ سے آنے والے وقت میں آپ کو فائدہ محسوس ہوگا۔ اس سے سماجی زندگی میں بہتری آنے کا بھی امکان ہے۔ اس ہفتے کچھ خاندانی مشورے آپ کے لیے کافی حد تک فائدہ مند ہو سکتے ہیں۔ بیرون ملک سکونیت کے لیے سوچ بچار کے لیے حتمی فیصلہ کریں تاکہ بعد میں پریشانی نہ ہو۔ اس ہفتے آپ محبت کے حوالے سے دن میں جاگتی آنکھوں سے خواب دیکھیں گے۔ قسمت کے ستارے محبوب اور آپ میں دلکش تعلقات بنا دیں گے۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کی محبت کے معاملات میں شدت محسوس ہوگی۔ محبوب محبت سے پیش آنا اور رومانوی معاملات میں حوصلہ افزائی کرنا ایک بہترین عمل ہوگا۔ اس ہفتے گھریلو خواتین کا سسرال میں اپنا مقام بنانے کے لیے کافی حد تک محنت کریں تاکہ ان سب کا دل جیت سکیں۔ اس ہفتے کسی دوسرے شہر کا سفر بھی متوقع ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6۔ لکی پتھر سنگیش، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج حوت یعنی کہ پائسیز، اس ہفتے آپ کو کسی طاقتور شخص کے ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے۔ وہی لوگ آپ کو بڑا اور اونچا محسوس کروائیں گے۔ یہ لوگ آپ کے لیے ایسے پیشہ ورانہ افراد ہوں گے جو کہ آپ کو ترقی حاصل کرنے میں مکمل طور پر مددگار ہو سکتے ہیں۔ آپ اپنے تعلق ان کے ساتھ سازگار کریں۔ خوش قسمتی سے اس ہفتے آپ کو اپنے رابطہ سازی کو بھی بہتر بنانے کا موقع ملے گا۔ اگر آپ توجہ دیں گے تو حالات آپ کے فائدہ مند رہیں گے، یعنی کہ مختلف مواقعوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے یہ پیشہ ور ہفتہ رہے گا۔ آپ کو اپنی معاشی حالات کا ایک نیا روپ نظر آئے گا۔ کچھ مذاکرات آپ کی مالیاتی زندگی میں بہتری بھی لا سکتے ہیں۔ مالیاتی اور معاشی لحاظ سے سرمایہ کاری کے لیے یہ ہفتہ مفید اور بہترین ہے۔ اس ہفتے آپ کے سماجی کاموں میں آپ کی تخلیقی صلاحیتیں آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گی۔ سماجی شناخت اور اچھے تعلقات کے لیے یہ ہفتہ کافی تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ دل کے معاملات میں اس ہفتے آپ کو پرانے زخموں سے دور رہنا ہوگا۔ ان سے پیچھا چھڑانا یقینی بنائیں اور اپنے لیے کثرت میں خوشی کا آغاز کریں۔ اس ماحول میں اپنی محبت کے ساتھ گہرائی میں پڑنا کچھ حد تک مشکل ہوگا، لیکن جلد ہی سچی محبت آپ کو راہ راست پر لے آئے گی۔ اس لیے رومانوی ابتداء میں خود بنیادی طور پر خود پسندی اور پراعتماد رہیں۔ آگے بڑھیں۔ آج اپنے کچھ خاندانی مسائل کے حوالے سے خود فیصلے کرنے میں آپ آزادی محسوس کریں گے۔ کوئی فیصلہ ذہنی تناؤ یا دباؤ میں آ کر نہ کریں۔ اس ہفتے آپ کو گھر سے منسلک معاملات سے گزرنا ہوگا۔ خود کو ذہنی اور جسمانی طور پر پرسکون بنانا ہوگا۔ ارد گرد ہونے والی تبدیلیوں کے بارے میں نہ سوچیں، بلکہ اپنی توجہ اپنے گھر اور ماحول پر رکھیں تاکہ خوشگوار حالات پیدا ہو سکیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8۔ لکی پتھر قیمتی رنگدار، لکی رنگ ارغوانی، حاکم سیارہ نیپچون، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔